आदाब व तस्लीमात। आप समेत तकरीबन हर शख्स का दिल चाहता है कि वो रूहानियत का हामिल हो। इसके लिए वो मुख्तलिफ़ विर्द वज़ाइफ, इस्मा, दुआ, दरूद वग़ैरह का रास्ता अख्तियार करता है। चूँकि हमारे यहाँ यही इल्म आम है कि शाहिद रूहानियत का ताल्लुक़ पढ़ाई से है और पढ़ने से रूह को ताकत मिलती है, जिससे उसकी आँख खुल जाती है वग़ैरह वग़ैरह। अब चूँकि रूहानियत के लिए बाकायदा कोई तदरीसी निज़ाम है ही नहीं, इसके लिए जिससे जो भी सुना उसी को मान लिया। आमलों से सुना कि रूहानियत चिल्लों, वजीफ़ों, पढ़ाइयों से खुलती है, बस शुरू कर लिया। किताबों में पढ़ा कि फ़लाँ दरूद, विर्द या इसम से रूहानियत हासिल होती है, इसको पकड़ कर करना शुरू कर दिया। ये सब करते करते जिस शख्स को रूहानियत की तलब होती है, वो रूहानियत में हकीकतन बहुत दूर होता चला जाता है। इसको सकूत क़ुव्वत भी कहते हैं, मगर मदार वहीं का वहीं रहता है कि रूहानियत है क्या और हासिल कैसे की जाए। तो तरतीब ये है कि रूहानियत असल में रूह के सेहतमंद और बालग होने का नाम है। जैसे जैसे बंदे की रूह सेहतमंद और बालग होती है, वैसे वैसे जिस्मानी तौर पर कैफियतें बदलना शुरू हो जाती हैं। अब जिस्म को तंदुरुस्त करना हो तो अच्छी खुराक, वर्ज़ी, दवा वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है, मगर रूह को तंदुरुस्त करने के लिए सिर्फ रूह ही दरकार होती है। यानी कि रूह का रूह से कनेक्शन, ताल्लुक़ होता है। सादा लफ्ज़ों में तशरीह की जाए तो रूहानियत का असूल अहले रूहानियत की निस्बत से मुमकिन है, ना कि अज़ खुद किसी कसबी वज़ाइफ और आद वगैरह से। जब बुज़ुर्गों से रूहानी तौर पे निस्बत कायम हो जाती है, तो वो ख्वाह दरूद पढ़ने को दें, ख्वाह इसम, ख्वाह आयत या कुछ भी, फिर वो पढ़ाई रूहानियत को मज़ीद कवी करती है, क्योंकि इस पढ़ाई का बातनी फैज़ जारी होता है। यानी जितने भी बुज़ुर्गों ने इस्मा, आयात, दरूद पढ़ाइयाँ लिखी हैं, वो सब की सब निस्बत के बाद करने के काम हैं। इससे कबल जितना भी पढ़ा जाए सवाब की हद तक दुरुस्त है, मगर बातनी तौर पर इसकी तासीर रूहानी से फैज़याबी मुमकिन ही नहीं रहती। अब आपको इसकी मिसाल देकर समझाता हूँ। हर शय के चार पहलू हैं, ज़ाहिरी, बातनी, ज़ाहिरी बातनी, ज़ाहिरी रूहानी और बातनी रूहानी। अमूमी तौर पे हम जो भी पढ़ते हैं वो सिर्फ़ ज़ाहिरी या ज़ाहिरी रूहानी ही होता है। इसका असर भी इसी तरह पे चलता है। इसमें बरक़ात, सवाब वगैरह मिलते हैं। अक्सर दवा का कबूल होना, मुसीबत का टल जाना या इस तरह के सारे काम। मगर जो चीज़ें निज़ाम कुदरत से मुंसलिक हैं, मसलन बीमार को शिफा का मुंतकिल करना, किसी की रूहानी मदद करना वगैरह वगैरह, इन सब का ताल्लुक बातनी या बातनी रूहानी तरज से होता है। जब किसी सबक, दरूद, विद से बातनी रूहानी निस्बत जारी होती है, तो फिर इसकी तासीर, कैफियत व हालत बदलने पे कादर होती है। अब इसकी भी मिसाल देकर समझाता हूँ। दौर नबवी में क्या किसी सहाबी ने किसी अमल की ज़कात दी थी, या चिल्ला किया था, या रियाजत की थी, या मखसूस पढ़ाइयाँ की हों? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ताबईन तक किसी भी शख्सियत से कोई रियाजत साबित नहीं। अब बहुत बारीक और दिलचस्प शय है, समझिएगा। अगर यहाँ आप समझ गए तो आपकी मुकम्मल उलझन ख़त्म हो जाएगी। हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के दौरे मुबारक में हज़ूर अलैहिस्सलाम ने एक दुआ तालीम फरमाई थी, जिसके मुतल्लिक़ सही अहादीस में लिखा हुआ है, जो सुबह 3 बार, शाम 3 बार पढ़ेगा, इस पर जहर, जादू असर नहीं करेगा। वो दुआ है, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई व हुवस समीउल अलीम। इस दुआ मुबारक के बारे में हुक्म हुआ, जो इसको पढ़ेगा इस पर जहर और जादू असर नहीं करेगा। वजह ये थी, इस दुआ में जादू और जहर आम थे उस दौर के अंदर। दुश्मनों को मारने के लिए इससे ज़मानवी ज़रूरत के मुताबिक हुक्म फरमाया गया। इस दुआ का मुशाहिदा कुछ यूँ है कि खालिद बिन वलीद ने रूम के हाकम के सामने दावत इस्लाम रखी, तो उसने जवाबन कहा, क्या तुम लोग अपने नबी को बरहक समझते हो?
خالد بن ولید نے فرمایا بالکل ہم حق سمجھتے ہیں۔ حاکم نے یہی دعا کے بارے میں کہا، اگر برحق سمجھتے ہو تو جو دعا تمہارے نبی نے تعلیم کی ہے وہ پڑھو، میرے پاس موجود خطرناک ترین زہر ہے، پیو۔ روایات میں ہے کہ خالد بن ولید نے دعا پڑھی، زہر پی لیا، نتیجتاً ان کو کچھ بھی نہ ہوا۔ اب آتے ہیں اصل بات کی طرف۔ وہی دعا 1400 سال کے بعد آپ اور میں پڑھ کر زہر پئیں تو کیا زہر اثر کرے گا یا نہیں؟ جواب یہ ہے کہ بالکل اثر کرے گا۔ تو خالد بن ولید پر زہر نے اثر کیوں نہ کیا؟ کیا انہوں نے اس دوا کی کوئی خاص تعداد میں زکوٰۃ دی تھی، یا چلا کیا ہوا تھا، یا ان کو اس دوا کے خدام نے محفوظ رکھا؟ بالکل بھی نہیں، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ ان کو ہم وقت حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی نسبت حاصل تھی۔ یہی دعا آج عاملین سوا لاکھ کے چلے کر کے بھی اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتے۔ اس سے حصار باندھ کر جنوں بوتوں سے بچ سکیں۔ وہ ہستیاں کس چیز سے محفوظ رہیں؟ بعض نسبت سے ان کو حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے نسبت حاصل ہوئی، روحانیت نے درجہ کمال پایا، نتیجتاً قانون قدرت بھی ان کے لیے تبدیل ہوتے رہے۔ ساری بات کا مدعا و خلاصہ یہ ہے کہ روحانیت کا تعلق نسبت سے ہے۔ جب نسبت قائم ہو جاتی ہے، پھر کوئی بھی اسم ہو، ورد ہو، درود و آیت ہو یا کچھ بھی پڑھا جائے، اس کا اثر ظاہر و باطن پر ویسے ہی ہوتا ہے جیسے صدیوں سے ہوتا ہوا آ رہا ہے۔ اور یہ کوئی کرامت نہیں، بلکہ ہر عام و خاص مومن کے اختیار کی بات ہے۔ مسئلہ صرف اتنا ہے کہ پہلے اس کی تربیت بزرگان دین کے ہاتھوں میں تھی، اب روحانیت پر ٹھیکیداری عاملوں نے سجا لی ہے۔ اب دوسرا پہلو یہ بھی ہے، بنا علم کے صرف پڑھ پڑھا کر یا سنا کر بت وظیفے پڑھنے سے ہوتا کیا ہے؟ ذرا سنیے غور سے۔ انسانی دماغ قدرت نے اس طرح تخلیق کیا کہ ہر چیز کا اچھا یا برا اثر لیتا ہے۔ جب کوئی شخص بنا علم اور رہنمائی اپنی فہم و فراست کے مطابق کچھ پڑھنے لگتا ہے تو حروف و کلمات اور جملوں میں جو علوی یا سفلی قوتیں ہوتی ہیں وہ سب متحرک ہو جاتی ہیں، جن کا سیدھا اثر دل و دماغ پہ اچھا یا برا پڑتا ہے۔ 99% تو برا ہی پڑتا ہے، کیونکہ شروعات میں نیت اور ارادہ ہی روحانیت کے اصول کا ہوتا ہے۔ لہٰذا عوالم غیب میں جو مخلوقات علوی یا سفلی ہوتی ہیں وہ بندے کو متاثر کرنے پہنچ جاتی ہیں۔ اگر ارادہ محض ثواب کا ہو تو چاہے 10 لاکھ بار کوئی اسم، آیت، درود پڑھ لیں، کوئی روحانی مسئلہ نہیں بنے گا۔ جب شروعات میں نیت و ارادہ اصول روحانیت کا رکھ لیا تو نتیجتاً پھر روحانی خطرات بھی سامنے آئیں گے۔ شیاطین شعوری یا لاشعوری طور پہ درمیان میں خرابی پیدا کریں گے۔ اس لیے شروعات میں نیت سے بھی قبل نسبت کو ترجیح دی جاتی ہے، تاکہ بزرگوں کی نسبت کے فیض سے راہ میں آنے والی شیطانی رکاوٹیں دور رہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب کوئی بندہ روحانیت کی طرف جانے کے لیے بنا علم و رہنمائی یا سرپرستی از خود سے اراد و وظائف کا راستہ اختیار کر لیتا ہے تو بہت جلد وہ نفسیاتی، جسمانی اور روحانی مسائل و مشکلات کا شکار ہو کر تنگ ہو جاتا ہے۔ نتیجتاً کچھ حاصل ہو یا نہ ہو، اپنی عام حالت سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔